शुरू खातम नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खालिक और मालिक के बाबरकत नाम या अल्लाह के साथ जो रहमान भी है और रहीम भी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मुझे मियां इमरान अरशद कहते हैं और आप देख रहे हैं प्रोग्राम पाकिस्तान पूछता है। पाकिस्तान पूछता है कि आखिर कब तक वतन अजीज इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में हमें अपने रिश्तों को शक की निगाह से देखना पड़ेगा। आखिर कब तक हमारे ही मुहाफिज, हमारे ही प्यारे रिश्ते हमारा खून करते रहेंगे। मेरे बाएं जानिब आपको एक ट्रंक नजर आ रहा है। ये ट्रंक आप लोग शुक्र अदा करें, अल्लाह का लाख लाख शुक्र अदा करें कि आपके घरों में इस किस्म के ट्रंक जो हैं वो स्टोरेज बॉक्स के तौर पर इस्तेमाल होते हैं। क्योंकि आज मैं हाफिजाबाद में मौजूद हूं, जहां इस ट्रक का इस्तेमाल स्टोरेज बॉक्स के तौर पर नहीं हुआ, यहां पर चचा और चचा के साथियों की जानिब से इस ट्रंक का इस्तेमाल दो फूल जैसे 7 साला मासूम बच्चों को मरने के बाद छुपाने के लिए हुआ है। ये ट्रंक वो है जो शायद इस घर में हिफाजत के लिए रखा गया था। आज बहुत शर्मिंदगी से कहना पड़ रहा है कि 7 साला बच्चा जिसके हवाले से उसके बाप ने ख्वाब देखे थे, मां ने उसकी तकलीफें उठाई थी। एक नहीं, 2 बच्चे, 2 बच्चे। दोबारा कह रहा हूं, दोनों की जानिब सगे रिश्ते आइस के नशे के नतीजे में मुबैना तौर पर जिनसी दरिंदगी करते हैं अपने ही बच्चों के साथ, अपने ही प्यारों के साथ, उन बच्चों के साथ जिनको उनके लिए एक इमानत के तौर पर छोड़ा गया था। हर शख्स देखे, चचा से ज्यादा मोतबर और मुकद्दस रिश्ता कौन सा होगा? प्यो दा भरा, दादे दी औलाद, मुहाफिज, मुआविन, अमीन, मददगार। आज हर सू शक ही शक है। 2 बच्चे गुम हो जाते हैं, बाप काम से वापस आते, वो बताया गया, बाप लिखते हैं FIR में, मैं घर से निकला तो मेरा बेटा मेरे पीछे दौड़ता आ रहा है। काश बाप ने उस टाइम उसको अपने कंधे पर बिठा लिया होता, उठा लिया होता, शायद वो आज जिंदा होता। बाप उस दिन काम पे ही ना गया होता, क्योंकि उसको नहीं पता था कि मेरे घर में, मेरे पीछे, मेरे बच्चों के पास मेरा ही सगा भाई जो कि बदबख्त है वो मौजूद है और कोई दुश्मनी नहीं है, कोई मुखालफत नहीं है। मिलवा रहा हूं सोगवार फैमिली से, कोशिश करूंगा कि मेरा एक एक सवाल मुहतात हो, एहतियात से भरा हो। अच्छा जी, अरशमान और अहमद अली दोनों 7 साला बच्चे जो हैं, उनकी जो बदकिस्मती के साथ जान ली गई है, ये वो कमरा है जहां पर उनको अजियत, तकलीफ और दरिंदगी का निशाना बनाया जाता रहा है। और उसके बाद उनकी जान लेकर वो सामने जो ट्रंक पड़ा है, उसके साथ एक ट्रंक था जो इस वक्त आपको स्क्रीन पर नजर आ रहा है, उस ट्रंक में उनको डालकर रख दिया गया था। अख्तर साहब हमारे साथ मौजूद है। अख्तर भाई अस्सलाम वालेकुम। अख्तर भाई, कभी यो जी सुनी गुणी जी आज तक नहीं, कभी इतना आपका पुलिसिंग बहुत बड़ा जुल्म हुआ है। मुझे इधर थाने में काफी देर हो गई है। हाँ। मैंने हफ्जाबाद में नहीं किया ऐसा सुना, कोई हफ्जाबाद में ऐसा कोई नहीं हुआ आज तक। ये इस कमरे में का वाक़या है जी? इस कमरे क्या डिटेल्स क्या है बताइएगा थोड़ी। इस कमरे में उसने इन बच्चों के साथ जो कुछ, मुलजिम का नाम क्या है? चाचा जो है, जो इसका ये घर है, एक का नाम अब्बास है जो मुर्दम है, एक का नाम इनाम, अब्बास और इनाम, और तीसरे का नाम जैन। ये तीनों मुर्दम है। ठीक है। जो इनाम है ना, उसने इन बच्चों को लाया है। हाँ। बाद में वो अब्बास आया है। हाँ। उन्होंने के साथ गलत काम किया, उस जुर्म को छुपाते छुपाते खत्म कर। ये जुर्म नशे में किया? ये दोनों ये दोनों एसपी थे, जो एक चाचा और जो एक फूफी का इनका बेटा है बस। दूजा फूफी दा पुत्र है जी? फूफी दा पुत्र, एक चाचा एक फूफी दा पुत्र। जा एक फूफी दा पुत्र है तो फिर इन्हां दा वो भणूजा भी है, इन्हां दोवां चाचा जा, और फिर इहदे भतरीजे भी होए। एक सेकंड, ये नाम पढ़े जी। ये अरशमान, ये उस बच्चे का नाम लिखा हुआ है जिसको इसी कमरे में कत्ल किया गया है।
یعنی وہ بچے اس گھر سے مانوس تھے, ان کو نہیں پتا تھا کہ ان کے جن دروازوں پر نام لکھے میں اسی کمرے میں ان کو قتل کیا جائے گا, جنسی درندگی کا نشانہ بنایا جائے گا اور ارشمان کو یہیں پر صندوق میں ڈال کر رکھ دیا جائے گا. اچھا, یہ آپ لوگ جب یہاں پر آئے تو کیا مناظر تھے؟ جب ہم آئے ہیں ادھر بکسا پڑا ہوتا, وہ جو ہے نا ہماری پی ایس ایف آئی ٹیم وہ بھی آ گئی. جب بکسا کھولا ہے تو خون ہی خون, تقریباً 1-2 دن. خون کیوں تھا؟ کیا ان کو کاٹا پیٹا گیا؟ یہ ان کے جب وہ ان کے جسم جو تھے نا وہ پھول گئے تھے, کیونکہ تقریباً 1-2 دن ہو گئے تھے. ایک دن پہلے سے ہی رات گزر چکی تھی, تو گرمی کی وجہ سے پھر وہ ان کے جسم پھول گئے تھے. نہیں, خون منہ سے بھی آ رہا تھا, زیادہ تر منہ سے خون آ رہا تھا. ان کا زیادہ انہوں نے گلا دبایا ہے, گلا بھی دبایا ہے, جو گلا دبا کر پھر ڈالے ہیں اندر. اور پھر ایک کی لاش جو ہے نا اس کی ٹانگیں اس سائڈ پر, دوسرے کی اس سائڈ پر, ان دے بس بکسے دے وچ پسا کے, بلکہ بکسے تو لتاں بھی انہوں نے اگے نکل دیا سی, جس طرح پسا تنیا. ہاں جی, زبردستی تن کے اتوں جڑا اپنا بکسا بند کر دیتا اس طرح. اچھا, اے نشے جو بھی ہویا میں پتہ لگا کہ پھر سارے ملزم میں تے سوتے بھی رہے. جا سارے تے سوتے رہے. جا بچوں کو قتل کر کے وہاں پیٹی کے اوپر, کیمرہ پین کریں تھوڑا سا. ہاں جی, وہاں پیٹی کے اوپر بچوں کو رکھ دیے آپ ادھر صندوق میں. ہاں جی, اور خود اس گدے کے اوپر بدبخت جو ہیں سوتے رہے. رزیل اس گدے پر جو یہ بیڈ کے اوپر تھا یا سوئے رہے پوری رات. جا نشے میں تھے, نشے میں تھے اور سوئے رہے لاشیں ساتھ لے کر. پھر ان لاشوں کے حوالے سے ان کے بڑوں نے بھی ان کے ساتھ کوئی معاونت کا کام کیا ہے؟ نہیں, کوئی ان کے ساتھ نہیں. لاش ٹھکانے لگانے کا مسئلہ انہیں آ رہا ہے. لاش ٹھکانے لانا وہ 2 ہی نے, تیسرا جڑا وہ بعد وچ آیا ہے. وہ کون ہے؟ وہ جڑا زین, نہیں زین جڑا تیسرا بھائی ہے. 2 بھائی نے نا, ایک انہاں دا پنوجا ہو گیا, جڑا پنوجا تے اپنا دوجا نا اپنا انعام وہ پہلا آئے تھے. جڑا زین ہے نا بھائی, یہ ارشمان کے رشتہ دار ہیں. ہاں جی, ٹھیک ہے. میرے پاس یہاں پر احمد کے والد موجود ہیں. احمد صاحب کے والد, احمد بچے کے والد کو اندر بلائیے گا. جی, اے لاش ٹھکانے نہیں لا پائے تے کیونکہ نشے ہاں جی, تے ٹرنک وچ رکھی کہ لاشاں ٹھکانے لانیاں, لیکن انہیں کوئی ٹائم نہیں ملیا. ٹائم انہیں ملتا پھر انہیں لانیاں. مجھے معاف کیجئے گا بھائی, اللہ آپ کو صبر عطا فرمائے. کتنے بچے ہیں؟ میرے 2 بچے ہیں. احمد چھوٹا تھا بڑا تھا؟ بڑا تھا. اس گھر میں احمد کا آنا جانا تھا؟ جی. وجہ رشتہ داری تھی؟ رشتہ داری تھی. کیا رشتہ تھا آپ کا؟ بس بلادری ساڈی. تو کس کے پاس آتا تھا احمد یہاں پہ؟ وہ چھوٹے بچے کے ساتھ کھیلنے آتا. ارشمان کے ساتھ؟ ہاں جی. اور یہاں پر کن اوقات میں کھیلنے آتا تھا؟ بس گھروں نکلتا تے رہندا ہی ادھر ہی ساری دیہڑی. اسی لے بھی جائیدا سی گھر تے پھر آ جاندا سی. ਉਹਦੀ ਮਾਂ ਲਾ ਕੇ ਜਾਂਦੀ ਤੇ ਫਿਰ ਇੱਧਰ ਆ ਜਾਂਦਾ ਸੀ. ਇਹ ਨਾਲ ਹੀ ਘਰ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ? ਹਾਂਜੀ. ਤੇ ਕਦੀ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਸੀ ਕਿ ਇੱਥੇ ਇਹ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਇੱਕ ਦਿਨ ਕੰਮ ਤੋਂ ਵਾਪਸ ਆਵਾਂਗਾ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੇਗਾ ਮੇਰਾ ਬੱਚਾ ਖੜੀ ਗਿਆ, ਮੈਂ ਲੱਭਦਾ ਇੱਥੇ ਆਵਾਂਗਾ. ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚੇ ਕਿਵੇਂ ਸੋ ਇਹ ਦੱਸੋ. भाई हमारे बच्चे की जूती इधर थी. कहाँ पे नजर आई थी जूती? मुझे वहाँ ले जा सकते हैं? जूती कहाँ नजर आई थी? आए जरा वहाँ पे लेके चल. जूती बच्चे की किस जगह आपको नजर आई थी? जूती इधर पड़ी हुई थी दे द्वार के साथ. यहाँ पर क्या रंग था जूती का? जूती का रंग ब्राउन कलर का. हाँ. ए उन्हें भी यही जूती? अच्छा वो चली गई? वो ट्रंक दे विच पड़ी हुई है. ट्रंक विच. ਅੱਛਾ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਲੱਭਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ? ਹਾਂਜੀ. ਫਿਰ ਕੀ ਹੋਇਆ? बच्चा मिल नहीं रहा मुझे. मैं इधर आया हूँ तो वो जड़ा ना अजान वो इधर लम्हा पड़ा हुआ, कमरा खुला हुआ, दरवाजा कमरा खुला हुआ था. ते मैं उन्हें नहीं उठाया. मैं कहा चलो बच्चे इत्थे ही होने ने ते मैं चलो बाहरों लभ लेना ना. मैं उन्हें नहीं उठाया. मैं फिर लभन लग पिया भाई. मैं सारा पिंड फेर छड़िया, सारे डेरे फेर छड़े ने, सारे दरबार फेर छड़े, मैनू बच्चे नहीं मिले. ਸਾਰੀ ਦਿਹਾੜੀ ਲੱਗਾ ਰਿਹਾ, ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਲੱਗਾ ਰਿਹਾ, ਮੈਨੂੰ ਬੱਚੇ ਨਹੀਂ ਮਿਲੇ. ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਜ਼ੈਨ ਨਸ਼ਾ ਕਰਦਾ ਹੈ? ਇਸ ਦਾ ਜ਼ੈਨ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਦਾ ਛੋਟਾ ਭਾਈ ਸੀ ਨਾ ਉਹਦਾ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀ ਆਈਸ ਪੀਂਦਾ, ਤੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਵੀ ਆਈਸ पींदा. अब जब आप अंदर आए हैं हाँ जी, तो आपको ट्रंक का कैसे पता चला? किसको पहले पता चला?
پہلا میرے سسرال والے آئے ہیں ایتے کوئی بوش ہو ہمک چمک کوئی نہیں سی؟ نہیں جی اس لیے نا جسے اسی لبن لگے ہیں نا اس لیے نہیں آئی. اگوں دوسرے دن جلے اسی بچے نو تلاش کیتا ہے نا آن کے گھر اس لیے بدبو آئی. اچھا میرے سسرال آئے ہیں انہوں نے آن کے تلاشی لی ہے ان کی. پھر انہوں نے مینو آواز ماری ہے انہیں کہا جی بھائی ادھر آؤ ان کی نا اور پیٹیاں کھولو. میں آخیا چلو میں پیٹیاں بھی کھول لینا. بھائی لو میں پرلی پیٹی کھولی ہے. ادھر آؤ کیڑے آگے اے بڑی پیٹی یہ والی پیٹی میں کھولی ہے. یہ بسترے بسترے نے تے بھانڈے ہی بھانڈے نے. ٹھیک ہے تے پھر میں آ پیٹی کھولی ہے نال دی جہاں تے ٹرنک پیا ہے. ٹھیک ہے یہ میں کھولی ہے یہ وچ خون ہے. ہوئے ہوئے اے خون تو اے ہو ایک منٹ ٹھہرو جی. او ہو میں بتاتا ہوں جی میں بتاتا ہوں. یہ اس کے ساتھ یہاں بکسا I am not going to touch anything. اب یہ سامنے یہ پیٹی کا جو پرلا ٹاپا ہے یہ ہاف کٹ ہے. یہاں پر 2 تاکیاں وہ بلڈ بچوں کے منہ سے نکلا ہے جسم کے مختلف اعضاء سے نکلتے ہوئے ٹرنک میں گیا. ٹرنک لیک ہوا ہے ٹرنک سے خون اس میں گیا اور باپ کو نہیں پتا. باپ یہاں سے پیٹی کا یہ آدھا ٹاپا اٹھا رہا ہے ٹرنک یہاں پیچھے پڑا ہوا ہے. یعنی باپ کے بچے سامنے اس کے ہاتھ کے نیچے پڑے ہوئے ہیں. اس کو نہیں پتا لیکن قدرت کا پھر کام ہے کہ اس کو بلڈ نظر آیا ہے اور خون یہ نیچے تک آیا ہوا ہے. یعنی پیٹی کے سائیڈوں سے بھی لیک ہوا ہے.